अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं आरज़ू काज़मी और आप हमेशा की तरह से देख रहे हैं भेजा फ्राई। जी हाँ, भेजा फ्राई के नए एपिसोड के साथ हम हाजिर हैं और इससे पहले कि हम चलें न्यूज़ की तरफ, आप सबसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। साथ-साथ जी बेल आइकॉन को भी क्लिक कर देंगे तो जैसे ही कोई नई वीडियो आएगी फौरन ही आपको नोटिफिकेशन भी रिसीव हो जाएगा। बात करेंगे हम सबसे पहले पाकिस्तान की, और पाकिस्तान में आपने देखा ही है कि जिस तरह से स्वात का वाकया हुआ उसके बाद लोग काफ़ी डिस्टर्ब हुए, काफ़ी लोग परेशान थे और उनका यही कहना था कि ये सब कुछ क्या हो रहा है और होता रहा है। वैसे तो खैर पहले भी हमने ये इस किस्म के इंसिडेंट्स जो हैं वो कई बार देखे हैं और इसमें कई जगह पे पाकिस्तान जो है वो टेररिस्ट ग्रुप जो है उनसे भी ज़ाहिर है कि जूझ रहा है। उनके साथ भी एक इश्यू जो है चलता ही रहता है। पाकिस्तान अफ़गान बॉर्डर पर भी टीटीपी के हमले जो हैं मुसलसल जारी हैं और कई फ्रंट पे जो है वो पाकिस्तान जो है वो एक तरह से कहिए कि प्रॉब्लम में दिखाई देता है। एक बार फिर कहा गया कि जी भारत के साथ बात करेंगे, जी भारत के साथ ट्रेड करना है, भारत जो है वो बात करने को तैयार नहीं। भारत का कहना ये है कि जी टेरर एंड ट्रेड कैन नॉट गो टुगेदर। तो जी हाँ, बिल्कुल टेरर और ट्रेड जो है कैन नॉट गो टुगेदर वाली बात ठीक है। तो अब पाकिस्तान ने इससे पहले भी आपको मालूम ही होगा कि कई तरह के ऑपरेशंस जो है वो लॉन्च किए गए थे इन टेरर ग्रुप्स को कंट्रोल करने के लिए, इन टेरर ग्रुप्स को रोकने के लिए, जिसमें कि जी रद्दुल फसाद के साथ ज़रबे अज़ब और राह निजात, ये और इसी तरह के कई ऑपरेशन जो हैं वो पाकिस्तान आर्मी ने या पाकिस्तान एजेंसीज ने लॉन्च किए, लेकिन उसका फ़ायदा कोई ख़ास हमें होता हुआ दिखाई नहीं दिया। ना तो वो नुकसानात रोके जा सके और ना ही उन टेरर ग्रुप्स को जो है वो रोका जा सका। उसी तरह से पाकिस्तान के अंदर हो चाहे पाकिस्तान के बाहर हो, ये ग्रुप जो है वो नुकसान करते रहे और इसी किस्म के अटैक्स जो है मुसलसल जारी रहे, जिसके ऊपर यकीनन ना सिर्फ ये कि ईरान की तरफ से भी हमें बातें सुनने को मिली, बल्कि भारत तो हमारे साथ वैसे ही नाराज है कि जी आप लोग कंट्रोल नहीं कर रहे। लेकिन ऐसा हमने देखा कि कई बार ये ऑपरेशन जो है वो लॉन्च किए गए। अब एक बार फिर जी अज़्म इस्तेहकाम नाम का एक जो है कहा गया है कि जी अब ये ऑपरेशन जो है ये लॉन्च किया जाएगा और अज़्म इस्तेहकाम जो है उसके ज़रिए जो है ये किया जाएगा कि जो टेरर ग्रुप हैं उनके ऊपर ऑपरेशन किया जाएगा, स्वात में, फाटा में, और इन लोगों को पकड़ा जाएगा या मारा जाएगा, जो भी समझ लीजिए, इन लोगों को रोका जाएगा। इसके ऊपर जी एपेक्स कमेटी जो है उन्होंने पूरी मीटिंग की है और इसको अप्रूव कर दिया है कि हाँ जी इसकी इजाज़त मिल गई है कि ये ऑपरेशन जो है वो शुरू किया जा सकता है। उस कमेटी में जी आर्मी चीफ भी थे, डीजीआईएसआई भी थे, चारों सूबों के जो चीफ मिनिस्टर्स हैं वो भी थे, सेक्रेटरीज भी थे, प्राइम मिनिस्टर भी थे, और अब जी ये कहा गया है कि जी इस कमेटी ने जो है बिल्कुल जी परमिशन दे दी है या ओके कर दिया है कि जी ये ऑपरेशन जो है अज़्म इस्तेहकाम ये शुरू किया जा सकता है। लेकिन अभी इसके ऊपर जी पार्लियामेंट के अंदर इसके ऊपर बहस होगी, पार्लियामेंट के अंदर इसके ऊपर बातचीत की जाएगी और देखा जाएगा कि यानी कि एक सारे लोग उसमें होंगे जितने लोग पार्लियामेंट का हिस्सा हैं, लेकिन वहां पर आर्मी चीफ और प्राइम मिनिस्टर भी होंगे, हो सकता है डीजीआईएसआई भी हो, और उसके बाद ही पार्लियामेंट के अंदर ये डिस्कशन की जाएगी कि ये ऑपरेशन जो है इसको किस तरह से करना है, और इसके ऊपर एक तरह से आप समझिए कि ब्रीफिंग होगी और इस ब्रीफिंग में बताया जाएगा कि किस तरह से करने का इरादा है, किस तरफ जाएंगे, इससे फायदा क्या होगा, इससे ना किया तो क्या नुकसान होगा, और इसी तरह की चीजें। लेकिन बात सारी ये, चाहे स्वात के लोग हों, चाहे फाटा के लोग हों, चाहे केपीके के लोग हों, ये लोग इस ऑपरेशन के लिए इनकार कर रहे हैं और इनकार करने की वजह ये बताई जा रही है कि वो कह रहे हैं इससे पहले भी आपने कई ऑपरेशंस किए हैं जिसमें ना सिर्फ ये कि फौजी जवानों की जानें गई हैं बल्कि बहुत से सिविलियन लोगों की जानें भी गई हैं, तो और पैसा अलग खर्च हुआ और नतीजा निकला कुछ नहीं। तो क्या एक बार फिर अगर ये ऑपरेशन करती है फौज या एजेंसीज, अगर इस फौज को कहती है कि जी आप ये ऑपरेशन कीजिए और इसके लिए अप्रूवल मिल जाता है, तो क्या इस बार इस ऑपरेशन से कुछ हासिल हो सकेगा, या एक बार फिर जो है वो चाहे वो आर्मी के लोग हों चाहे वो सिविलियंस हों, सिर्फ क्या उनकी जानें ही जाएंगी, क्या सिर्फ पैसा ही खर्च होगा, क्या पाकिस्तान के लोग, खास तौर पे पाकिस्तान के वो लोग जो पाकिस्तान चलाते हैं, जो पाकिस्तान को कंट्रोल करते हैं, क्या वो इस बात के लिए तैयार हैं कि एक बार फिर जो है वो पैसा भी खर्च हो, लोगों की जानें भी जाएं, चाहे वो सिविलियन हो चाहे वो आर्मी के हो,
اور उसके बाद नतीजा कुछ ना निकले, क्या वो इस बात के लिए तैयार हैं, या वाकई में उन्होंने इस बार कोई ऐसा प्लान किया है जिसकी वजह से ये टेरर ग्रुप जो है वो पाकिस्तान से हमेशा के लिए खत्म कर दिए जाएंगे, और उसके बाद चाहे हमारे पड़ोसी, चाहे वो भारत हो, चाहे ईरान हो, चाहे कोई भी हो, वो पाकिस्तान को ये नहीं कह पाएगा कि पाकिस्तान के में जो है वो टेरर ग्रुप्स रहते हैं, या उनको सपोर्ट दिया जाता है, या वो यहाँ पर मौजूद हैं। क्या पाकिस्तान उस चीज से निकल पाएगा? अगर निकल पाएगा तो बहुत अच्छी बात है, आपको इस तरह के ऑपरेशन फौरन ही लॉन्च कर देने चाहिए, क्योंकि ये टेरर ग्रुप बहरहाल पाकिस्तान को नुकसान पहुंचा रहे हैं। ये टेररिज्म जो पाकिस्तान में हो रही है, पाकिस्तान में से हो रही है, ये यकीनन पाकिस्तान को नुकसान पहुंचा रही है। बहुत से लोगों का नाम खराब हो रहा है, और अपने नाम को बचाने के लिए जो है ये इस तरह के ऑपरेशन करने चाहिए। वैसे तो जाहिर है कि आर्मी का काम यही है कि वो सिक्योरिटी का काम करे, वो इस तरह के ऑपरेशन लॉन्च करे, वो जाकर उन टेररिस्ट ग्रुप्स जो है उनसे लड़े। बिल्कुल, ये लड़ना, ये सब कुछ करना, ये बिल्कुल आपका काम है। लेकिन आप ये बताइए कि इससे पहले इतने कई बार जो है ऑपरेशन लॉन्च किए जा चुके, रिजल्ट कुछ नहीं निकला, पहले से कहीं ज्यादा ये ग्रुप बढ़ गए, और कहीं ज्यादा नुकसान जो है वो ना सिर्फ पाकिस्तान के अंदर हुआ, बल्कि पाकिस्तान के बाहर दूसरी कंट्रीज तक वो नुकसान पहुंचा। लोग चिल्ला रहे हैं, लोग रो रहे हैं, लोग कह रहे हैं कि इस चीज को रोका जाए। पाकिस्तान प्रोग्रेस नहीं कर सकेगा, पाकिस्तान की इकोनॉमी ठीक नहीं हो पाएगी, पाकिस्तान के लोग आराम से नहीं रह सकेंगे जब तक कि इन टेरर ग्रुप्स को आप खत्म नहीं करेंगे। और इनको खत्म करने के लिए आपको पब्लिक जो है वो भी आपके साथ होनी चाहिए। क्या पब्लिक वाकई में इस वक्त एजेंसीज और आर्मी के साथ है, और या गवर्नमेंट के साथ है? मतलब ये सब लोग जो जो मुल्क को चलाते हैं, जिसमें एजेंसीज भी हैं, आर्मी भी है, पाकिस्तान की गवर्नमेंट भी है, पॉलिटिशियंस भी हैं, ब्यूरोक्रेट्स भी हैं, क्या इस वक्त वाकई में जो पब्लिक है, यानी कि जो अवाम है पाकिस्तान की, क्या वाकई में इन सब लोगों के साथ है? सवाल कर रही हूं मैं, सवाल करने वाले को ना उठाइए, बल्कि सवाल जो कर रहा है, जो सवाल उठा रहा है, उस सवाल का जवाब देने का हौसला रखिए। और वरना आपका यही हाल होता रहेगा पाकिस्तान का जो इस वक्त हो रहा है, यानी कि हमें कोई भी हमारे साथ बात करने को तैयार नहीं है, चाहे भारत हो, चाहे ईरान हो। ईरान के भी प्रेसिडेंट आए थे, जी हाँ, वो पाइपलाइन वगैरह के लिए बात करने के लिए, लेकिन बहरहाल शुरू तो नहीं हो पाया। अफगानिस्तान भी नाराज है, अमेरिका भी कोई खास खुश दिखाई नहीं देता। लेकिन उसकी रीजन यही है कि आप लोग अपना काम छोड़कर बाकी चीजों में ज्यादा मसरूफ रहते हैं। तो आपको चाहिए ये कि आप बिल्कुल अपने काम पे ही फोकस रखें, आपका काम सिक्योरिटी का है। और इस तरह के जो एलिमेंट्स होते हैं, चाहे वो टीटीपी हो या कोई दूसरे टेररिस्ट ग्रुप्स हैं, उनको खत्म कीजिए। आप जो सोच रहे हैं कि आपको जो रिस्पेक्ट मिलनी चाहिए और नहीं मिल पा रही है, या आपके हिसाब से कम है, वो अपने आप ठीक हो जाएगी, सारी चीजें अपने आप फिक्स हो जाएंगी जिस दिन आपने इन लोगों को, इन टेरर ग्रुप्स को जो है एक तरह से खत्म कर दिया और इनको पकड़ लिया। और आप लोग जो है ये सब कुछ कर सकते हैं, ये भी बहुत से लोग कहते हैं पाकिस्तान में। लेकिन बात सारी ये कि क्या पब्लिक आपके साथ है? इस वक्त जो है वो फाटा और स्वात के लोग जो है, या केपीके के लोग जो हैं, वो इस तरह के ऑपरेशंस के लिए तैयार नहीं है। उनका कहना ये है कि पहले भी कई बार ये ऑपरेशंस किए जा चुके हैं और उससे फायदा कोई भी नहीं हुआ है, सिर्फ लोगों की जाने गई हैं और पैसा खर्च हुआ है या पैसा जाया हुआ है। इसलिए कि बहुत से जो हमारी साइड के सिक्योरिटी फोर्सेस के लोग थे, उनकी भी जाने गई। बहुत से सिविलियंस जिन्होंने बेचारों ने कुछ नहीं किया था, लेकिन वो भी इस लपेटे में आए। मुझे आज भी याद है कि कुछ साल पहले, मेरा ख्याल है 8-9 साल पहले की बात है, कि स्वात में इसी तरह का ऑपरेशन चल रहा था और लोग स्वात से उठ उठ के इस्लामाबाद आ गए थे। यहाँ पर एकदम से जो हाउस रेंट वगैरह है वो बहुत ज्यादा बढ़ गए थे, इसलिए कि स्वात से बहुत सारी फैमिलीज जो हैं वो यहाँ पर पहुंची थी, और कई तो बहुत बहुत पैसे वाले लोग भी थे, और उन्होंने यहाँ पर आकर जो है वो अपार्टमेंट्स और घर भी खरीद लिए थे कि उन्होंने यहाँ रहना था बड़े लंबे अरसे, क्योंकि उनके इलाके में ऑपरेशन चल रहा था। सादे से लोग थे, एक दो को तो मैं भी जानती हूँ, और शायद उसकी एक रीजन ये भी है कि जिन्होंने फ्लैट खरीदा था, उनके फ्लैट में हम या मैं जो है वो एज अ रेंट मैंने उसको लिया था, उस फ्लैट को रेंट पे लिया था, और हम लोग वहां रहते थे, मैं और मेरी मदर। और तो मैं उस वक्त का बता रही हूँ आपको कि लोगों का बहुत बुरा हाल था और लोग बहुत परेशान होते थे। वो जाहिर है वो खुले खुले घरों के रहने वाले थे। स्वात में सुना है बड़े बड़े घर होते हैं और बड़े बड़े किचन होते हैं, तो जितना वो अपार्टमेंट था वो कहते थे इतना तो सिर्फ हमारा किचन है, और हम कहते थे हैं अच्छा। तो वो बेचारे लोग जो थे
وہ یہاں آ گئے تھے اور اس مشکل میں وہ رہ رہے تھے یہاں پر. ظاہر اپنا گھر چھوڑ کے کہیں اور جانا کس کو اچھا لگتا ہے, چاہے گھر چھوٹا ہو یا بڑا ہو, لوگ اپنے گھر میں ہی رہنا چاہتے ہیں, چاہے وہ ایک کمرے کا ہی گھر کیوں نہ ہو, لوگ اپنے گھر میں ہی رہنا پسند کرتے ہیں. لیکن ان بیچاروں کو اپنے گھر بار چھوڑ کر اپنے بیوی بچے اور پیرنٹس لے کر اسلام آباد آنا پڑا, اور وہ یہاں پر آ کر انہوں نے فلیٹ وغیرہ خریدے. اور جو نہیں خرید سکتے تھے, ظاہر ہے کہ وہ میری طرح, میں جیسے رینٹ پہ رہتی ہوں, تو وہ بھی جی رینٹ پر ہی انہوں نے جو ہے وہ اپنا رہنے کا بندوبست کیا. بہت ٹائم وہ لوگ یہاں پر رہے, اور اس کے بعد ایسا ایسا کر کے جو ہے سوات میں جو صورتحال تھی وہ بہتر ہوئی اور وہ واپس گئے. اب ایک بار پھر سوات میں اگر آپ آپریشن کریں گے, وہ لوگ پھر بیچارے پریشان ہوں گے, پھر وہ اپنے گھروں کو چھوڑ کے ان کو اسلام آباد, لاہور یا کسی اور سٹی میں پاکستان کے جانا پڑے گا, وہاں سے ان کو نکلنا پڑے گا اپنا گھر بار چھوڑ کے. کون جانا چاہتا ہے؟ لیکن بات ساری یہ ہے کہ اگر اس کے علاوہ کوئی اور راستہ نہیں ہے, اور آپ نے واقعی میں صرف اور صرف ایک ہی راستہ رہ گیا آپ کے پاس, اور وہ یہ کہ آپ اس طرح کے آپریشن لانچ کریں, اور چاہے وہ ضرب عضب تھا یا راہ نجات تھا, یا اس وقت جو آپ نیا آپریشن جو کرنے کے لیے جا رہے ہیں, عزم استحکام چاہے یہ ہو, لیکن اس کے بعد اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ واقعی میں اس سے کچھ فائدہ ہوگا, واقعی میں اس سے جو یہ ٹیررزم ہے یہ بند ہو جائے گی, ختم ہو جائے گی, تب تو آپ کیجئے. لیکن اگر اس کے بعد بھی کچھ نہیں ہونا, جیسے پہلے کئی آپریشنز کے بعد ہوا تھا, تو یقیناً پھر جو لوگ وہاں رہتے ہیں وہ بالکل اپنی بات کے لیے بالکل صحیح ہے کہ جی ہمارے علاقے میں آپریشن مت کیجئے, ہم بہت پریشان ہو جاتے ہیں. لیکن جب تک پبلک کو آپ کانفیڈنس نہیں دیں گے, خاص طور پہ وہ پبلک جس کے ایریا میں آپ آپریشن کرنے کے لیے جا رہے ہیں یا جانا چاہتے ہیں, جب تک آپ انہیں یہ کانفیڈنس نہیں دیں گے کہ جی آپ کے یہاں جب آپریشن ہم کر لیں گے اس کے بعد آپ کو کسی قسم کا ٹیررزم نہیں دیکھنے کو ملے گا. ٹی ٹی پی جو ہے وہ بہت اسمارٹلی گیم کھیل رہی ہے, اور ہمارے یہاں سے جو ہے ہمارے لوگ جو ہیں وہ میرے خیال ہے ان کو سمجھ نہیں پا رہے ہیں یا سمجھنا نہیں چاہتے ہیں. جس طرح سے ٹی ٹی پی اٹیک کر رہی ہے, جس طرح سے ٹی ٹی پی نقصان پہنچا رہی ہے پاکستان کو, اس کے لیے اگر یہاں سے بھی اسی طرح کی اسٹریٹجی نہیں بنائی گئی جیسی اسٹریٹجی ٹی ٹی پی بنا رہی ہے, تو پھر تو جی یہ نقصان جو ہے یہ سلسلہ چلتا رہے گا. آپ چاہے جتنے مرضی آپریشنز لانچ کر لیجئے, جتنا مرضی کچھ کر لیجئے, لیکن آپ ان کو کنٹرول نہیں کر پائیں گے. ہاں یہ ضرور ہے کہ جو سویلینز ہیں وہ ضرور پریشان ہوں گے, ان کو اپنا ایریا چھوڑ چھوڑ کر اسلام آباد آنا پڑے گا یا کسی اور سٹی میں جانا پڑے گا. ان کے کاروبار جو ہے وہ بھی پچھلی بار انہوں نے کہا تھا کہ جی لاسٹ ٹائم جب یہ سب کچھ ہوا تھا انہوں نے کہا ان کے کاروبار تباہ ہو گئے تھے, اور ان کے گھر جو تھے وہ چھوڑ کر ان کو جانا پڑا, ان کے بچے جو تھے وہ اسکول نہیں جا پا رہے تھے, اور اسی طرح کی کئی پرابلمز تھی جو وہاں کے لوکلز نے فیس کی تھی. ایک بار پھر آپریشن کا اعلان کیا گیا ہے, ایک بار پھر کہا گیا ہے کہ جی سوات کے علاقے میں اور فاٹا کے ایریا میں جو ہے وہ آپریشن کیا جائے گا. لوگ پھر پریشان ہیں. وہ صاحب بھی جن کا میں نے ذکر کیا کہ میں جانتی ہوں, بلکہ میں نے یہ بھی کہا کہ کچھ ٹائم کے لیے ان کے اپارٹمنٹ کو بھی میں نے رینٹ پہ لیا تھا, تو ان سے میں پھر پوچھوں گی کہ وہ خیریت سے ہیں, اور ایک بار پھر کیا بیگ اپنا پیک ہو رہا ہے ان کا, اور ان کے بچے بیچارے اب اسکول کیسے جائیں گے, ان کے پیرنٹس بہت تنگ ہو گئے تھے آ کر. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ یقیناً جو لوگ یہ پلان کر رہے ہیں, یہ آپریشن پلان کر رہے ہیں کہ اس طرح سے ہم نے آپریشن کرنا ہے اور اس کے بعد جو ہے وہ سب کچھ صحیح ہوگا, تو ان کو بہت اچھے سے یہ سوچ لینا چاہیے کہ سب سے پہلے تو پبلک آپ کے ساتھ نہیں ہے. آپ پبلک کو کانفیڈنس دیں گے تو پبلک آپ کے ساتھ ہوگی. فی الحال پبلک جو ہے وہ آپ کے ساتھ نہیں ہے, اور اگر پبلک آپ کے ساتھ نہیں ہے تو آپ جیت نہیں سکتے, کیونکہ ظاہر ہے کہ وہ پبلک پہلے کئی بار آپریشنز دیکھ چکی ہے اور بھگت چکی ہے, تکلیفیں اٹھا چکی ہے, پریشانیاں اٹھا چکی ہے, اور اب وہ اس سب چیزوں کے لیے تیار نہیں ہے. تو سب سے پہلے تو آپ کو یہ دیکھنا ہوگا کہ پبلک کیا کہہ رہی ہے. وہاں کے جو لوکل پبلک ہے وہ منع کر رہی ہے کہ یہ آپریشن نہ کیا جائے, یا پھر یہ کہ انہیں کانفیڈنس دیا جائے کہ بھائی اس بار تو سب کچھ ٹھیک ہی کر دیں گے اور بالکل ایک دم صفایا ہو جائے گا ٹیررزم کا پاکستان سے, یا تو پھر آپ یہ بات کیجئے. لیکن اگر آپ صرف آپریشن کے نام پہ جائیں گے اور وہاں پر آپریشن جیسے پہلے ہوتا رہا ہے اسی طرح سے ہوگا, تو جیسے میں نے کہا کہ لوگوں کے کاروبار تباہ ہوں گے, لوگوں کے گھر چھوڑ کے لوگوں کو کہیں اور جانا پڑے گا, لوگوں کو پریشانی ہوگی اور لوگوں کی جانیں جائیں گی, چاہے وہ ایجنسی کے لوگ ہوں یا فورسز کے لوگ ہوں, چاہے وہ سویلینز ہوں. کیا اس تمام نقصان کے لیے, جانی اور مالی نقصان کے لیے, کیا آپ لوگ تیار ہیں؟ کیا آپ کو لگتا ہے کہ اگر کسی کا کاروبار تباہ کر دیا یا ہو گیا
تو اس سے کسی کو کوئی فرق پڑنے والا نہیں ہے، لیکن آپ ٹیررزم کو ختم کر لیں گے. کیا آپ اس بات پہ کانفیڈنٹ ہیں؟ کیا آپ کو لگتا ہے کہ اگر لوگوں سے وہاں سے لوگ ظاہر اسلام آباد کی طرف ہی چلیں گے اور یہاں پر یس سے آگے کسی سٹی میں جائیں گے، لیکن کیا ان لوگوں کی وہ قربانی جو وہ اپنا گھر بار چھوڑ کر، اپنے بیوی بچے، اپنے ماں باپ کو لے کر، سب کچھ اپنا چھوڑ چھاڑ کر، اپنی زمین چھوڑ کر کسی دوسری جگہ جائیں گے، کیا یہ ان کی قربانی جو ہے وہ اس قابل رہے گی، یا وہ اس کی اتنی ویلیو ہوگی کہ آپ اس کے بعد یہ کہہ سکیں کہ جی آپ نے یہ قربانی دی تھی، آپ اس طرح سے کسی دوسری سٹی میں گئے تھے اپنا سارا کاروبار وغیرہ تباہ کر کے چھوڑ کر، تو اب واقعی میں آپ کا ایریا اتنا کلین ہو چکا ہے کہ اب وہاں پہ ٹی ٹی پی تو کیا کسی قسم کا کوئی ٹیررزم نہیں ہے، اور نہ ہی آپ دوبارہ بنے گا. کیا واقعی میں آپ یہ یقین دلا پائیں گے لوگوں کو؟ اور کیا سب سے پہلے آپ اپنے آپ میں آپ کو یہ یقین ہے کہ آپ یہ کر پائیں گے؟ آپ کو لگتا ہے کہ ایک واحد حل جو ہے وہ اس طرح کے آپریشنز کا ہی ہے؟ ویسے تو خیر میں تو کہتی ہوں بالکل یہ آپریشنز ہونے چاہیے، اور اس طرح کے آپریشن سے جو ہے لیکن اس آپریشن کو کرنے کے لیے یا اسے کرنے سے پہلے جو ہے اتنی زبردست تیاری ہونی چاہیے آپ کی کہ آپ کو لگے کہ جی اب آئندہ پاکستان کے اوپر ٹیررزم کا نہ تو کوئی الزام لگ سکے گا، نہ پاکستان کے اندر کوئی نقصان ہوگا، نہ پاکستان کے نام پہ باہر جا کے کسی اور کنٹری میں کوئی بھی نقصان کر پائے گا. اتنا کانفیڈنس آپ کے اندر ہونا چاہیے. لیکن بات ساری یہ ہے کہ اس وقت پبلک اس چیز کے لیے تیار نہیں ہے. وہاں سے فاٹا سے اور سوات سے اور کے پی کے سائڈ سے بار بار جو ہم سن رہے ہیں، جو بار بار جو بات کی جا رہی ہے وہ یہی ہے کہ آپریشن نہ کیا جائے، اور آپریشن کے لیے لوگ تیار نہیں ہیں. لوگ ایک بار پھر جانی اور مالی نقصان اٹھانے کے لیے تیار نہیں ہیں. لیکن ظاہر ہے کہ یہ چیز ایکسپرٹس جو فوج میں ہوں گے، یا جو پولیٹیشنز ہیں، جو ہمارے پرائم منسٹر ہیں یا کیبنٹ ہے، وہ زیادہ اچھے سے سمجھ سکتے ہیں کہ کیا ہو رہا ہے. لیکن بہت بار ہم نے یہ دیکھا ہے کہ اس طرح کے آپریشنز کا کوئی خاص فائدہ ہوا نہیں ہے. مگر بات ساری یہ ہے کہ بہت سے لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ جی آپریشن ہونے چاہیے، نہ صرف پاکستان سے بلکہ بھارت سے بھی. ہمارے بہت سے ساتھی، بہت سے دوست جو ہیں، جو ٹی وی چینلز پہ بھی آتے ہیں، جو یوٹیوب پر بھی آتے ہیں، ان کا یہی کہنا ہے کہ جی یہ واحد حل جو ہے پاکستان میں ٹیررزم کو ختم کرنے کا وہ آپریشنز ہی ہیں. مگر ایک بار پھر اچھے سے سوچ لیجئے، یہ آپریشن کرنے سے پہلے، جسے کہتے ہیں نا کہ نزدیکی فائدے سے پہلے دور کا نقصان دیکھنا چاہیے، تو نزدیکی فائدے سے پہلے دور کا نقصان دیکھ لیجئے. اور خاص طور پر جیسے میں کہہ رہی ہوں کہ پبلک آپ کے ساتھ ہے یا نہیں، یہ ضرور کریں. پبلک کو اتنا بھروسہ دلائیں، اتنا یقین دلائیں تاکہ وہ آپ کے ساتھ ہو. اس لیے کہ جب تک پبلک آپ کے ساتھ نہیں ہے، آپ کسی چیز میں بھی کامیابی حاصل نہیں کر سکتے. چاہے آپ زور زبردستی کریں یا چاہے آپ پیار سے سمجھائیں یا جو بھی کریں، لیکن اگر لوگ آپ کے ساتھ نہیں ہیں تو زور زبردستی سے تو فائدہ ہوگا نہیں آپ کو. ظاہر ہے زور زبردستی سے تو آپ نے سالوں سب کچھ کر کے دیکھ لیا لیکن کچھ ہوتا نہیں ہے. لیکن اگر وہی چیز آپ لوگوں کو ڈرانے دھمکانے کے بجائے اگر آپ ان کو لاجک کے ساتھ کچھ سمجھائیں گے تو ہو سکتا ہے کہ لوگوں کی سمجھ میں آ جائے. اور پھر میں وہی کہوں گی کہ سوال اٹھا رہی ہوں، سوال اٹھانے والوں کو مت اٹھائیں، بلکہ جو سوال اٹھایا گیا ہے اس کا جواب دیں اور اس کے اوپر سوچیں کہ ہم پاکستان کو کس طرف لے کر جا رہے ہیں. پاکستان ہمارا ہے، ہم پاکستان کے ہیں، ہم یہی رہتے ہیں، ہم یہی مریں گے، کہیں نہیں بھاگ رہے. لیکن بات ساری یہ کہ آپ پاکستان کے لیے کیا کر رہے ہیں وہ ضرور دیکھیے، اور پاکستان کو اس ٹیررزم والے عذاب سے بچانے کی کوشش کر رہے ہیں آپ لوگ اگر، تو پوری ایمانداری سے کریں. اس لیے کہ اب نہ صرف یہ کہ پاکستان کے لوگ تھک چکے ہیں، بلکہ ارد گرد جو لوگ رہتے ہیں، جن کے بارڈر ہمارے ساتھ لگتے ہیں، وہ بھی شاید ہم سے تھک چکے ہیں. اور اب ضرورت اس بات کی ہے کہ پاکستان بھی ایک نارمل کنٹری کی طرح ہی رن کیا جائے، پاکستان ایک نارمل کنٹری کی طرح ہی بیہیو کرے، اور یہاں سے ٹیررزم جو ہے اس کو بالکل جڑ سے ختم کرنے کی ضرورت ہے. اور جن لوگوں کا پتہ ہے، جو آؤٹ فٹس یہاں پر آلریڈی ہیں، جن کو ہم نے رکھا ہوا ہے، چاہے وہ حافظ سعید ہو یا کوئی بھی، ان کو پراپر سزا دی جائے. ان کو اس طرح سے ہاؤس اریسٹ نہ کیا جائے بلکہ پراپر جیل میں ڈالیں. اور میں تو کہتی ہوں کہ بھارت کو ہی دے دیں تو اچھا، اس لیے وہ بیچارے مانگ مانگ کے تھک گئے. ہم نے کرنا بھی کیا ہے، پھر کا اچار ڈالنا ہے تو وہیں دے دیں. ہو سکتا ہے انہوں نے اچار ڈالنا ہو جو وہ مانگی چلے جا رہے ہیں ایک فالتو آدمی کو، تو وہاں دے دیں تاکہ ہمارے طرف سے ایک پازیٹیو رسپانس جائے کہ جی ہم اس طرح کی چیزوں پہ کنٹرول کرنا چاہتے ہیں، ہم اس طرح کی چیزوں کو بڑھاوا دینا نہیں چاہتے. بہرحال یہاں سے میں چلتی ہوں، بہت جلد آپ لوگوں سے پھر ملاقات ہوگی. ہنستے رہیے، مسکراتے رہیے، اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. تھینک یو.